वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कामरा एयर बेस में पाक फ़ज़ाइया के शाहीनों से खिताब किया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाक फ़ज़ाइया के शाहीनों ने भारत के 5 नहीं 6 जहाज़ गिराए। 3 राफेल तैयारों का गिरना मोदी को क़यामत तक याद रहेगा। शाहीनों ने खित्ते के थानेदार का बुत पाश कर दिया है। पाकिस्तान की कामयाबी ने खित्ते में ताकत के तवाज़ुन को तब्दील कर दिया है। खित्ते और पूरी दुनिया में पाकिस्तान से मुताल्लिक़ ख़यालात तब्दील हो गए हैं। पाकिस्तान की तारीख़ में इससे शानदार फ़तह हमें पहले नसीब नहीं हुई। उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला ने हमें तारीख़ की अजीम तरीन फ़तह से हमकिनार किया है। हमने 10 घंटे से भी कम वक्त में दुश्मन को मात दी है। शाहीनों ने आला कारकर्दगी से दुनिया को वर्तए हैरत में मुब्तला कर दिया है। शाहीनों ने दुश्मन के दांत खट्टे किए और गुरूर खाक में मिला दिया। रहती दुनिया तक अब दुश्मन का गुरूर कभी मुब्तला नहीं होगा। दुश्मन को पैगाम मिल गया है कि अगर दोबारा हमारी तरफ देखा गया तो पांव तले रौंद दिए जाएंगे। पाकिस्तान की 24 करोड़ आवाम की तरफ से शाहीनों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। उन्होंने कहा कि फ्रंट से लीड करने पर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को मुबारकबाद पेश करता हूँ। 10 मई को दुनिया में एक ही आवाज़ उठी कि जंग पाकिस्तान ने तकनीकी महारत से जीती है। हमारे साथ दिफाई तजियाकार एयर मार्शल रिटायर्ड आसिम सुलेमान मौजूद हैं। सर, शुक्रिया आपके वक्त का। ये जो अभी आपने देखा कि वज़ीर-ए-आज़म ने जो है वो एयरबेस कामरा का दौरा किया है सर, लेकिन आपसे जो बात मुझे पूछनी है सर ये है कि ये जो तैयारे गिराए गए हैं, पहली तो बात यह है कि ये एक अपने आप में एक तारीख़ है, लेकिन इस वाक़े से भारत कोई सबक सीखेगा कि अभी फिर भी वो थानेदार बनने की कोशिश करेगा इलाके की? अस्सलामुअलैकुम जी, एंड थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी ऑन द प्रोग्राम। पहले तो जी मैं सबसे पहले पायलट को मुबारक देना चाहूँगा जिसने 6वां जहाज गिराया, और फिर एयरफोर्स को एज एन ऑर्गेनाइजेशन क्रेडिट दूंगा कि उन्होंने पेशेंस का मुजाहरा किया और ये जहाज उस वक्त तक क्लेम नहीं किया जिस वक्त तक कंफर्मेशन नहीं आई। और एयर चीफ को मैं खराज तहसीन पेश करूँगा कि एयरफोर्स ने 6 टोटल जहाज गिरा दिए और आधा दर्जन पूरा कर दिया। और ये सारी चीज़ें जो हैं ये जो उन्होंने अचीव किए हैं, ये कोई छोटा मार्का नहीं है, ये बहुत बड़ा मार्का है। और 1 घंटे के अंदर अगर आप दुश्मन के 6 जहाज गिरा दें तो ये बहुत बड़ी बात है। फिर दूसरी बात ये है कि ये इसमें से 4 जो हैं वो जो है उनकी फ्रेंच मेड हैं और 2 जो हैं वो रशियन मेड हैं। और इसका जो रैकेज है जहाज का जो मिराज 2000 गिराया, ये पम्पोर एक जगह है इसके श्रीनगर के साथ, ये वहाँ पे मिला। तो आप ये देखें कि ये जब जहाज गिरे और ये सारी कंफर्मेशन हुई, एयरफोर्स के पास इलेक्ट्रॉनिक कंफर्मेशन तो थी लेकिन इन्होंने क्लेम नहीं किया जब तक हमें कंफर्मेशन नहीं हो रही थी ग्राउंड सोर्सेज से भी कि वहाँ पे रैकेजेस वगैरह अवेलेबल हैं और दीगर दूसरी और भी मालूमात जो हमें कंफर्मेशन के लिए चाहिए थी, जब तक वो नहीं मिली। तो ये एक बहुत बड़ा मार्का था और उसको अचीव करना कोई छोटी बात नहीं थी। एक बहुत बड़ी एयर कॉम्बैट हुई जिसके अंदर 120 से ज़्यादा जहाज इन्वॉल्व थे। फिर इसके साथ जो ऑपरेशन हुआ इसके बाद जिसमें आर्मी ने और एयरफोर्स ने हिस्सा लिया, आर्मी ने उस मिसाइलों से और तोपखाने से अटैक किया। जहाज़ों में हमने 34 निशानों को हदफ बनाया जिसमें से 14 एयर बेसिस थे और फिर उनके S-400 जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो था। तो आप देखें कि हमने कितना प्यूनिटिव एक्शन लिया, कि इतना ज़्यादा उसका जोर था इंडियंस के ऊपर और दबाव था कि वो इधर उधर भागना शुरू हो गए कि जी आप अब जो है ना सीज फायर करवाएं। तो अगर आप सीज फायर के लिए इधर उधर भाग रहे हैं तो आप कभी ये सोच सकते हैं कि वो दोबारा ऐसी हरकत करेंगे और कुछ दिनों के अंदर करेंगे? कभी भी नहीं हो सकता। और देखें ऑन ग्राउंड अभी कोई चीज़ चेंज नहीं हुई और मेरा ख्याल है कि अगले 6-7 साल तक ये चीज़ ऑन ग्राउंड कोई चेंज नहीं होगी। ना कोई ऐसा इक्विपमेंट है जो इंडिया के पास आ गया जिससे उनकी ताकत बढ़ जाए, ना कोई ऐसी चीज़ हो गई है इंटरनेशनली कि सारे लोग इंडिया के फेवर में खड़े हो जाएं, और कोई ऐसी चीज़ नहीं हुई कि पाकिस्तान की ताकत में कोई कमी आई हो इस टाइम के अंदर। और इंशाल्लाह विद द पैसेज ऑफ टाइम हमारी ताकत बढ़ती जाएगी और इंडिया को जो है वो चैलेंज करती रहेगी। तो ये एक बहुत बड़ी असेसमेंट है जो हमें करनी चाहिए कि क्या चेंज हुआ है कि इंडिया कुछ और करने के काबिल होगा। और फिर आप देखें उनका जो है गरूर वो मट्टी में मिलके रह गया। इंडियन ओशन रीजन के वो नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर बनने की कोशिश कर रहे थे, वो नहीं बन सके। रीजनल पावर बनना चाहते हैं
پاکستان ان کو چیلنج کرتا ہے تو کس قسم کی یہ ریجنل پار ہوگی؟ کوئی کسی قسم کی ریجنل پار نہیں ہے. تو میرا تو خیال ہے ایسی کوئی چیز ہی نہیں ہے کہ آن گراؤنڈ کوئی سچویشن چینج ہوئی ہو, اور انشاءاللہ ہمارے آرم فورسز ان کو منہ توڑ جواب دیں گی. اسپیشلی ہماری ایئر فورس جو ہے وہ پوری تیار ہے, اور جس طرح پہلے ایئر فورس نے اپنا آپریشن کیا اب دوبارہ کرے گی انشاءاللہ تعالی. جی بالکل, ایئر فورس جو ہے اور آرم فورسز ہماری تیار ہیں. ایئر مارشل صاحب, ایک بات جو ہے, ایک کویشچن کا اور بھی جواب دے دیا جائے گا کہ یہ جو ساری تکنیکی مہارت کی اگر بات کی جائے تو رافیل کی بات اگر ہم کریں تو رافیل جو ہے یہ کیا مطلب, آپ یہ ایک ایسا طیارہ جسے سمجھا جاتا ہے کہ یہ بہت اس طرح کا طیارہ ہے کہ جسے اب تک گرایا نہیں جا سکا, تو یہ آپ اسے انڈین پائلٹس کی تکنیکی مہارت میں کچھ کمی محسوس کریں گے, یا پھر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری جو مہارت ہے, یا آپ ظاہر سی بات ہے آپ کا معاملہ یہاں اس معاملے میں رہا ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم تکنیکی مہارت میں ان سے بہتر پرفارم کیا ہے, اس لیے ہم نے ان کو گرا لیا؟ دیکھیں جی, پہلی تو چیز یہ ہے کہ رافیل جو ہے اس کے اوپر میٹیور میزائل لگا ہوا ہے, اور جو ہمارے J-10 ہیں اور JF-17 بلاک 3 تھنڈر ہیں اس کے اوپر PL-15 میزائل لگا ہوا ہے. ہمارے میزائل کی رینج ان کے میزائل کی رینج سے زیادہ ہے, اور یہ جو جنگ ہوئی یہ ساری BVR تھی, بیونڈ ویژول رینج, جس کے اندر ریڈار پہلے ٹارگٹ کو دیکھتا ہے اور پھر آپ اس سے میزائل مارتے ہیں, اور فرسٹ شوٹ کیپیبلٹی اس کے پاس ہوتی ہے جو پہلے دیکھتا ہے اور پہلے ہی میزائل داغ دیتا ہے. تو ہمارے پاس فرسٹ شوٹ کیپیبلٹی تھی 2 جہازوں پہ ایز کمپیئر ٹو دی انڈینس. تو ایک تو یہ ہماری بہت بڑی ایڈوانٹیج تھی. دوسرا یہ ہے کہ جب آپ کے پاس اتنی اچھی کیپیبلٹی ہو تو اس کو امپلوائے کرنا بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے, کہ اگر آپ کو امپلوائے کرنا آتا ہے اور آپ کو اپنا میزائل داغنا آتا ہے اور آپ اس کو پھرتی سے لگا دیں گے دشمن کے نشانے پہ, تو پھر وہ دشمن جو ہے وہ آگے سے ریئیکٹ نہیں کر سکتا. اور پھر میرا تو خیال ہے کہ آپ کریڈٹ دیں ہمارے پائلٹس کو کہ جنہوں نے یہ جہاز اتنا اچھی طرح سے اڑایا کہ انہوں نے انڈین پائلٹس کو موقع ہی نہیں دیا کہ وہ کسی قسم کا ری ایکشن دکھا سکتے. تو میرا تو خیال ہے ہمارا اکوپمنٹ بھی بہتر تھا, ہمارے پائلٹس بھی بہتر تھے, اور ان کا جو جذبہ تھا وہ میرا خیال ہے ان کو پائی تکمیل تک پہنچانے میں بہت کامیابی کی وجہ سے وہ ان کو ہوا یہ سارا کچھ. ایئر مارشل ریٹائرڈ آصف سلیمان صاحب, آپ کے وقت کا اور ایکسپرٹ اوپینین کا بہت شکریہ. وزیراعظم شہباز شریف نے کابرا ایئر بیس میں پاک فضائیہ کے شاہینوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاک فضائیہ کے شاہینوں نے بھارت کے 5 نہیں جبکہ 6 جہاز گرائے. چند گھنٹوں میں آپ نے اس خدائے بزرگ و برتر کے فضل سے اپنی جرت, بہادری اور دلیری سے تاریخ میں وہ آپ نے تاریخ رقم کی ہے کہ جو قیامت تک دوست اور دشمن اس کو پڑھتے رہیں گے. 10 گھنٹے سے بھی کم آپ نے اس کو شکست ماس دی, اور پاکستان کا آپ نے جھنڈا وہاں تک بلند کیا. پوری دنیا اس جھنڈے کو آج احترام سے دیکھ رہی ہے. میرے شاہینوں اور قوم کے عقابوں, میں آج یہاں پر اپنی طرف سے دل کی گہرائیوں سے آپ کو سلام پیش کرتا ہوں. آپ کی بہادری کو, آپ کی جرت کو, آپ کی دلیری کو. پوری قوم آج ایک ہے, یکجاں دو قالب ہے, اور اس مختصر جنگ کے دوران پوری قوم 24 کروڑ عوام, ہماری مائیں, بزرگ, نوجوان سجدہ ریز تھے اور دن رات دعائیں کر رہے تھے آپ کی کامیابی کے لیے, کہ یہ آپ کی کامیابی, یہ قوم کی کامیابی, یہ آرم فورسز کی کامیابی اور یہ پاکستان کی کامیابی. اور رافیل جو بھی ہمیں پریزنٹیشن میں بتایا گیا کہ 3 رافیل آپ کے گرائے, اور یہ مارکا ان نوجوانوں نے سر کیا. اور یہ رافیل کو آپ نے جو مار گرایا, تو قرآن کریم میں جو واقعہ آتا ہے کہ ابابیلوں نے ہاتھیوں کو شہمات دی, آپ نے اپنے JF-17 اور
دوسرے جو آپ کے چائنی شناختی جہاز ہیں، اس کے ساتھ آپ نے رافیل کو جو آپ نے نشانہ بنایا ہے، قیامت تک مودی اس کو یاد رکھے گا، دنیا یاد رکھے گی۔ آپ کی قربانی کو نہ میں نہ پوری قوم کبھی فراموش نہیں کرے گی اور اس کی لاج رکھے گی۔ جس طرح آپ نے پاکستان کو اس جنگ میں عظمتوں کی انتہا تک پہنچایا، میں خدائے بزرگ و برتر کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ ہم سب مل کر ہم پاکستان کی مٹی کی اور آپ کی اس قربانی کی لاج رکھیں گے اور پاکستان کو صحیح معنوں میں قائد اعظم پاکستان بنا